हेलो गाइस, प्रोजेक्ट के एनिमे के लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि होमरा एक वीडियो टीवी चैनल्स पर रिलीज करते हैं जिसमें शीरो को उनके मेंबर को कत्ल करते हुए दिखाया जा रहा था, जिसके बाद होमरा और कोरो उसके पीछे उसे पकड़ने के लिए भाग रहे थे और आखिर में कोरो उसके हॉस्टल रूम तक पहुंच जाता है। अब आगे सीन शिफ्ट होकर हमें एपिसोड 1 का स्टार्ट वाला सीन दिखाया जाता है जहां स्केप्टर 4 का लीडर मुनाकाटा शौक होकर देख रहा है क्योंकि मिकोटो ने खुद हार मान के अपने आप को उनके हवाले कर दिया। मुनाकाटा जेल में आता है और मिकोटो को जगाता है जो सो रहा था। मुनाकाटा उससे पूछता है कि मिकोटो बताए कि उसका असली मकसद क्या है। मुनाकाटा जानता था कि मिकोटो का वाइज मैन लेवल हद से ज्यादा है। अगर मिकोटो का स्वॉर्ड ऑफ डेमोक्लस गिर गया तो कागुत्सु क्रेटर फॉर्मेशन वाला इंसिडेंट दोबारा हो सकता है, लेकिन मिकोटो मुनाकाटा की वार्निंग को नजरअंदाज करता है। मुनाकाटा उसे मारने की धमकी देता है अगर वो उसकी बात नहीं सुनता। मिकोटो कहता है कि मुझे नहीं समझ आ रहा तुम क्या कहना चाहते हो। मुनाकाटा तुरंत अपने पॉइंट की बात बताता है। वो उसे उसकी गद्दी छोड़ने को कहता है पर मिकोटो इनकार कर देता है तो मुनाकाटा फिर से मिकोटो को जिंदगी भर के लिए कैद करने की धमकी देता है, लेकिन मिकोटो को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता और वो कहता है कि इससे बड़ी खुशी की बात क्या होगी कि मुनाकाटा द ब्लू किंग उसको पूरी जिंदगी के लिए गार्ड करे। मिकोटो के जवाब से उल्टा मुनाकाटा परेशान हो जाता है, इसलिए मुनाकाटा कहता है कि वो मिकोटो के साथ एक ही जगह में सांस लेने से तंग आ चुका है और इसके अलावा मैं 24 घंटे तुम्हें गार्ड नहीं कर सकता, मैं बिजी होता हूँ। लेकिन मिकोटो अब भी मुनाकाटा को इग्नोर करता है और वापस सो जाता है। इसके बाद मुनाकाटा अपने ऑफिस में लौट आता है और अवाशिमा से मिलता है जो स्केप्टर 4 के मेंबर में से है। अवाशिमा इन्वेस्टिगेशन रिजल्ट की रिपोर्ट देती है जिसमें वो बताती है कि वीडियो में कातिल ने कौन सा हथियार इस्तेमाल किया था। उसके अलावा वो समझाती है कि मिकोटो को कैद में रखना अच्छा रहेगा ताकि वो उसे मसल वीकनिंग फ्लूइड दे सके। ये सुनकर मुनाकाटा कहता है कि आइडिया तो पागलों वाला है लेकिन करने में अच्छा है। इसके बाद मुनाकाटा एक ऑर्डर इशू करता है सिक्योरिटी को रॉयल ब्लू तक अपग्रेड करने का। वो अवाशिमा से सिटी में 2 हफ्तों तक हो रहे हादसों की रिपोर्ट मांगता है केस को सॉल्व करने के लिए। स्केप्टर 4 का ग्रुप जिसे मुनाकाटा लीड करता है जापान के क्लान में से एक है और इनका काम आम लोगों की हिफाजत करना है। मुनाकाटा 7 किंग्स में से एक है द ब्लू किंग, इसीलिए स्केप्टर 4 का यूनिफॉर्म ब्लू है। फिर से हमें शीरो, नेको और कुरो को डाइनिंग टेबल पर दिखाया जाता है। कुरो नेको को तमीज से खाना और फूड को अप्रिशिएट करने की एडवाइस देता है। फिर सीन शिफ्ट होकर कोसाना की बार दिखाया जाता है। एक आदमी को फोन आता है कि स्केप्टर 4 ने उनकी मीडिया पर अपलोड की गई वीडियो को डिलीट कर दिया। फोन काटने के बाद कोसाना की कहता है कि अगर ब्लैक डॉग ने दूसरा साइड ज्वाइन कर लिया तो ये बहुत बुरा होगा और हमारे पास टाइम भी बहुत कम है। कुछ ही देर बाद याटा और होमरा का एक और मेंबर कामामोटो बार में घुस आए और वहां हंगामा मचा दिया। कुसानागी को गुस्सा आता है और वो फौरन याटा और कामामोटो को डांटता है उसके बार में शोर मचाने के लिए। फिर वो उनसे पूछता है कि वो क्यों लड़ रहे हैं। याटा बताता है कि कामामोटो कह रहा है कि मिकोटो ने उन ब्लू क्लान स्केप्टर 4 के साथ हाथ मिला लिया और उसको गद्दार समझ रहा है, लेकिन कामामोटो कसम खाता है कि उसका मकसद मिकोटो पर शक करना नहीं है। कुसानागी मिकोटो का खुद को स्केप्टर 4 के हवाले करने की वजह बताता है। ये इसलिए था कि स्केप्टर 4 होमरा गैंग पर नजर रखना छोड़ दे ताकि होमरा गैंग आजाद तरीके से अपना मिशन कर सके। कुसानागी की एक्सप्लेनेशन याटा और कामामोटो की समझ में आ गई। याटा कहता है कि वो शीरो को ढूंढने के लिए रेडी हैं। फिर सीन दोबारा से शीरो पर आता है जो कुरो से पूछता है कि होमरा उसे क्यों कत्ल करना चाहता है। कुरो जवाब देता है कि वीडियो में जो शख्स मरा था वो होमरा का एक मेंबर था, इसलिए वो बदला ले रहे हैं। कुरो फिर एक्सप्लेन करता है कि होमरा गैंग के मेंबर्स रेड किंग स्वो मिकोटो के अंडर काम करते हैं। वो गुस्से और हिंसा करने के लिए फेमस हैं और होमरा यानी रेड क्लान जापान के 7 क्लान्स में से तीसरा क्लान है। दूसरी तरफ होमरा गैंग एक गोदाम में कुसानागी के करेक्ट इंफॉर्मेशन की मदद से कुछ हथियार हासिल करते हैं, लेकिन एक शख्स स्केप्टर 4 से जिसका नाम फुशिमी था होमरा गैंग को रोकने आता है और स्केप्टर 4 को बताता है कि उसने अपने हथियार ढूंढ लिए हैं। सीन स्विच होकर शीरो का रूम एक क्लीनिंग रोबोट साफ कर रहा है, लेकिन क्लीनिंग रोबोट से निको डर जाती है। फिर शीरो कुरो से पूछता है कि रेड क्लान उसके पीछे क्यों है। कुरो जवाब देता है कि वो 7वें किंग का फॉलोअर है जो फ्यूचर को देख सकता है। शीरो पहले तो सोचता था कि प्राइम मिनिस्टर जापान की सबसे ऊंची पोजीशन पर है, लेकिन पता चला कि प्राइम मिनिस्टर को किंग से आदेश मिलते हैं। कुरो ये
بھی ایکسپلین کرتا ہے کہ گولڈ کنگ ہی تھا جس نے جاپان کو ایک بڑھیا اور ترقی یافتہ دیش بنایا اور ایڈوانس ٹیکنالوجی انٹروڈیوس کروائی۔ کرو شیرو کو بتاتا ہے کہ جاپان میں 7 کنگز ہیں اور ہر کنگ ایک الگ رنگ کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، جیسے ریڈ ریپرزینٹ کرتا ہے ریڈ کنگ کو، وہ دوسروں کے پرتیک ہنسک ہوتے ہیں۔ اس کے بعد کرو اچانک سے شیرو کو مارنے کے لیے ریڈی ہوتا ہے۔ سچویشن کو سمجھتے ہوئے شیرو دوبارہ سے بتاتا ہے کہ وہ نہ تو کنگ ہے اور نہ ہی اس نے کسی کو قتل کیا ہے۔ شیرو کو لگتا ہے کہ وہ ویڈیو فیک تھی اور اسے پھنسانے کے لیے جان بوجھ کر بنائی تھی۔ پھر کرو بتاتا ہے کہ ایک کنگ بہت ہی ظالم کلرلیس کنگ ہے، اس لیے کلرلیس کنگ کے لیے لوگوں کا خون کرنا کوئی مشکل بات نہیں۔ کرو پہلے نیکو کو کلرلیس کنگ کا ممبر سمجھتا تھا اور شیرو کو بھی ویسا ہی سمجھ رہا تھا، لیکن شیرو بتاتا ہے کہ وہ بھی نہیں جانتا کہ نیکو کون ہے۔ چونکہ نیکو کے پاس اسپیشل پاورز ہیں، کرو کو ریلائز ہوتا ہے کہ نیکو ایک سٹرین ہے۔ کرو فائنلی اپنے ماسٹر کو انویسٹیگیٹ کرنے کو کہتا ہے کہ پتہ لگائے شیرو قاتل ہے یا نہیں۔ کرو پھر شیرو کو ڈیل کے روپ میں کیسٹ بٹن دبانے کو کہتا ہے۔ تھوڑی دیر بعد کیسٹ سے ایک آواز سنائی دیتی ہے۔ کرو ایکسپلین کرتا ہے کہ کیسٹ کے کنٹینٹ میں ایچیگن کی آواز ہے۔ وہ اپنے فارمر کنگ ایچیگن کی شخصیت کو بہت پراؤڈ ہو کر بتاتا ہے۔ اگلے دن کرو شیرو اور نیکو کے لیے کھانا بناتا ہے اور شیرو سے پوچھتا ہے کہ وہ آج کے دن کیا کرنے والا ہے۔ شیرو جواب دیتا ہے کہ وہ اسکول جائے گا اور اپنا کام کرے گا، لیکن کرو غصہ ہوتا ہے کیونکہ شیرو اپنا وعدہ بھول گیا تھا کہ وہ اپنی بے گناہی ثابت کرے گا۔ آخر میں کرو شیرو کے ساتھ اسکول جاتا ہے تاکہ وہ بھاگ نہ جائے۔ وہاں کلاس میں شیرو کا ٹیچر کرو کو ٹیبل پر بیٹھتے دیکھ پوچھتا ہے کہ یہ کون ہے۔ شیرو اپنے ٹیچر کو ایکسپلین کرتا ہے کہ یہ ایک ٹرانسفر اسٹوڈنٹ ہے۔ کوکوری کرو کو گریٹ کرتی ہے اور کرو پھر سے کوکوری کو فرسٹ ٹائم والی مدد کے لیے تھینکس بولتا ہے۔ تبھی نیکو ظاہر ہوتی ہے اور کرو کو ڈسٹرب کرتی ہے۔ نیکو نے اپنی اپیرنس چینج کر لی تاکہ دوسرے لوگ بھی اسے دیکھ سکیں۔ اس سے ٹیچر پھر سے پوچھتا ہے کہ اب یہ لڑکی کون ہے جو اچانک سے ظاہر ہو گئی۔ شیرو بتاتا ہے کہ نیکو بھی ایک ٹرانسفر اسٹوڈنٹ ہے۔ سینس چیپٹر 4 کی طرف شفٹ ہوتا ہے، جنہوں نے شیرو کے اسکول کی لوکیشن کا پتہ لگا لیا ہے، اور ہومرا نے بھی یاٹا فورن آئیلینڈ کی طرف جاتا ہے جہاں پر شیرو کا اسکول ہے۔ بریک ٹائم میں شیرو اور کرو پھر سے مرڈر والی ویڈیو کو ڈسکس کرتے ہیں۔ شیرو نے ویڈیو اپنی فرینڈ مسینا سے حاصل کیا تھا۔ اچانک کوکوری آتی ہے اور شیرو اور باقیوں کو ان کے یونیفارمز بدلنے کے لیے کہتی ہے۔ آرٹسٹک ریہرسل شروع ہونے والا ہے۔ کرو پھر شیرو سے کہتا ہے کہ وہ جس دن مرڈر ہوا تھا اسے کوئی ایویڈنس دے کر اپنی بے گناہی ثابت کرنی ہوگی۔ شیرو کو یاد آتا ہے کہ وہ اس دن اسکول میں تھا لیکن اسے یاد نہیں کہ وہ کیا ایکٹیویٹیز کر رہا تھا۔ کرو کہتا ہے اگر شیرو صرف اپنے کمرے میں سو رہا تھا پر اس کا کوئی آئی وٹنس نہیں تو کسی طریقے سے بھی تمہاری بات پروو نہیں کی جا سکتی۔ نیکو غصہ ہو کر کہتی ہے کہ کرو بہت برا ہے کہ وہ شیرو پر الزام لگا رہا ہے، وہ شور تھی کہ شیرو کبھی ایسا نہیں کر سکتا۔ تبھی کوکورو لوٹ آتی ہے اور شیرو اور باقی کو سٹیج پر بلاتی ہے۔ شیرو کوکوری سے پوچھتا ہے کہ وہ دسمبر 7 کو 12 بجے اسکول میں ہوئی بات یاد کرے، لیکن کوکوری اس وقت کو یاد نہیں کرنا چاہتی کیونکہ مسینا نے اس سے ٹاور پر لو کنفیشن کیا تھا۔ کوکوری نے مسینا کو انکار کیا اور شرمندہ ہو کر وہاں سے چلی گئی تھی۔ شیرو اور کرو نے اسکول کے فوٹوگرافر سے مل کر اور کچھ کلیوز کھوجنے کی کوشش کی، لیکن شیرو نے اپنی کوئی بھی پکچر فائنڈ نہیں کی۔ کوکوری نے پھر ٹیچر کے کمرے میں سامان پہنچانے میں مدد مانگی اور کرو نے مدد کی۔ وہاں پہنچ کر شیرو نے دسمبر 7 کو اسکول سے 12 بجے ایبسنس لسٹ مانگی۔ ٹیچر نے پھر شیرو کو ایبسنٹ لسٹ کی پرنٹ دی، لیکن جب شیرو لسٹ دیکھتا ہے اس میں اس کا نام نہیں ہوتا تو اسے تسلی ملتی ہے۔ جب وہ فارغ ہو گئے وہ کچھ ڈرنکس خریدنے چلے گئے، لیکن شیرو کے پاس پیسے نہیں تھے۔ کوکوری پوچھتی ہے کہ شیرو اپنا پی ڈی اے کیوں نہیں لے کر آتا جبکہ اسے اسکول میں پیمنٹ کے لیے یوز کیا جا سکتا ہے۔ کرو کو ریلائز ہوتا ہے کہ شیرو اپنا پی ڈی اے کے بنا بھی اسکول سے باہر جا سکتا تھا۔ اس سے کرو کو شیرو پر پھر سے شک ہو جاتا ہے کیونکہ اس کے پاس اس کا کوئی جواب نہیں تھا۔ شیرو کہتا ہے کہ وہ ایویڈنس ڈھونڈنے کی کوشش کرے گا جس سے کرو کو وشواس ہو جائے۔ شیرو کو نیکو کی پروٹیکشن کرتے دیکھ کرو کو یاد آتا ہے کہ کس طرح اس کے ماسٹر نے اسے بچایا تھا۔ کرو پھر سے نرم ہو گیا اور شیرو کو پروف ڈھونڈنے کے لیے کہتا ہے۔ تبھی کوکوری کو یاد آتا ہے کہ اس دن شیرو لاکر روم میں تھا اور وہ بھی وہاں آئی تھی اور اس نے مجھے چھت میں ایک ہول بھی دکھایا تھا۔
उसने कुरो को एक पिक्चर और उस दिन की डेट भी दिखाई जिससे शीरो को एक गवाह मिल गया। शीरो ने सुकून की सांस ली और कहा कि उसकी जिंदगी कुकुरु ने बचाई और उनकी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई। इसके बाद कुरो प्रैक्टिस करने जाता है आर्ट स्टेज में पार्टिसिपेट करने के लिए। शीरो अपने रूम में आराम करने चला गया क्योंकि वो बहुत थक गया था, लेकिन जब उसने अपना स्कूल यूनिफॉर्म अलमारी में से निकाला तब शीरो हैरान हो गया खून के निशान देखकर। इससे उसे कत्ल की वीडियो याद आ गई और उसने खुद पर शक करना शुरू कर दिया। तभी निको उसे बुलाती है, लेकिन शीरो बहुत घबराया हुआ था। दूसरी तरफ याटा और कुमामोटो शीरो को ढूंढने स्कूल में पहुंच गए और ये एपिसोड यहीं पर खत्म हो जाता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन कर दे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। थैंक्स फॉर वॉचिंग।